अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मैं इस वक्त कोयटा में मौजूद हूं और हम आज का जो प्रोग्राम है ये कोयटा प्रेस क्लब से कर रहे हैं। साने कोयटा के बाद ये जो पूरा शहर बल्कि पूरा सूबा जो है वो गम में डूबा हुआ था और कोयटा में अगर आप आए तो आपको आकर अंदाजा होगा कि ये बहुत छोटा सा शहर है। 70 से ज्यादा अफराद की शहादत, 100 से ज्यादा लोग यहाँ पर जख्मी हुए और यहाँ पर अगर शहर में आकर आप किसी से भी इस वाक़े का जिक्र करें तो ऐसा मालूम होता है जैसे हर आपको जो भी शख्स मिलता है उसका कोई ना कोई अजीज इस वाक़े में जो है वो शहीद हुआ। अगर अजीज ना सही तो उसका कोई मिलने वाला, उसका कोई बहुत अच्छा दोस्त जो है वो इस वाक़े में शहीद हुआ होगा। तो ये शहर में ये हालात थे और ये कोयटा के लिए बहुत बड़ा सानिया था। मगर उसके बाद फिर हमने देखा यहाँ पर जश्न आज़ादी भी मनाया गया और यकीनन हौसले की दाद देनी पड़ेगी। ये शहर जिस तरह से इस वाक़े से रिकवर कर रहा है, जिस तरह से एक मरतबा फिर से खड़ा होने की कोशिश कर रहा है, यकीनन यहाँ पर जो लोग हैं उनकी हिम्मत की और उनके हौसलों की जितनी भी दाद दी जाए वो कम है। बहरहाल दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के हवाले से कहा जाता है कि सिविल सोसाइटी जो है उसका बड़ा अहम किरदार होता है और दुनिया में जहां जहां दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी जा रही है उसमें सिविल सोसाइटी पेश होती है और कुर्बानियां भी देती है और न सिर्फ कुर्बानियां देती बल्कि इनकी शमूलियत इस जंग में बहुत ज्यादा जरूरी होती है और इनकी शमूलियत के बगैर दहशतगर्दी को शिकस्त नहीं दी जा सकती। आज के प्रोग्राम में इसीलिए हमने कोयटा शहर की जो सिविल सोसाइटी है, मुख्तलिफ तबकों से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं, उन्हें इकट्ठा करने की कोशिश की और ताकि उनसे बात की जा सके कि ये जो दहशतगर्दी का नासूर यहाँ पर है उसका किस तरह से मुकाबला किया जा सकता है। मेरे साथ जो लोग मौजूद हैं उनका मैं वेरी क्विकली उनका मैं तारुफ करा दूं। मेरे साथ मौजूद है नसरुल्लाह खान ज़ेरे साहब, MP हैं पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के, कोयटा शहरी इनकी कंस्टिट्यूएंसी है। बहुत शुक्रिया साहब आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नसरुल्लाह ज़ेरे साहब, एक तो जो इन्होंने कहा कि क्यों हम इस तरह के वाक़यात एक तो बार बार हुए हैं, क्या हमने नहीं सीखा, और दूसरा ये शहर किस तरह से रिकवर कर रहा है इस वाक़े के बाद। सबसे पहले देखिए जो 8 अगस्त का वाक़या हुआ है वो वहशत, बर्बरियत और इंसानियत सोज ऐसा वाक़या है जो मैं समझता हूँ कि 1935 के ज़लज़ले में जब कोयटा को नुकसान हुआ, ज़ाहिर बात है उस वक्त हजारों लोग लुक़्मे अजल बने। उसके बाद ये वाक़या सबसे कौमी बड़ा सानिया है हमारे लिए, हिला कर रख दिया है और हमारी वो बरादरी जो तालीम याफ्ता थी और इसमें अक्सरियत सियासी पॉलिटिकल वर्कर रहे, हमारे साथ रहे, ये सब मेरे क्लास फेलो रहे, मेरे स्कूल में साथ रहे, कॉलेज में साथ रहे, यूनिवर्सिटी में साथ रहे। तो ये ऐसा वाक़या है जिसको बुलाना बर्दाश्त करने के काबिल नहीं है। यकीनन ये वाक़या हमारे लिए तमाम अवाम के लिए अलार्मिंग पोजीशन है और इसके खिलाफ मैं समझता हूं जिस तरह हमारे पार्टी का मौकफ रहा है, आपको बेहतर मालूम है जनाब महमूद खान अचकजई, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी ने इस दहशतगर्दी के खिलाफ जो मौकफ अपनाया है आज से 30 साल पहले, उस मौकफ को हमें तमाम मुल्क को अपनाना होगा कि हमने तमाम दहशतगर्दों को हमने उसका कलर कम करना होगा। हमें नेशनल एक्शन प्लान जो बनाया गया है उसके रूह के मुताबिक उस पे अमल दरामद करना होगा। अगर हमने अमल दरामद नहीं किया तो इसका मतलब ये होगा कि हम अपने शहरियों को इसकी मेहनत चढ़ा रहे हैं। मगर इसके बाद कंफ्यूजन भी देखी गई और मैं जब कंफ्यूजन कहता हूं तो मैं सियासी कंफ्यूजन की बात करता हूं। कोई किसी तरफ उंगली उठा रहा है, कोई किसी तरफ उंगली उठा रहा है। जिस तरह आपको जही साहब का भी बयान है उससे और ज्यादा कोई देखो तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप जितने भी इत्तेहाद का वक्त है। बिल्कुल देखो अभी शहजादा जुल्फकार ने जिस बात की तरफ इशारे किया, एज ए जर्नलिस्ट उसने कहा कि 80% ये बात तय है कि किस ग्रुप ने जिसकी जिम्मेदारी ली है उसका पूरा एक हिस्ट्री रही है। उसने जिम्मेदारी ली, महमूद खान अचकजई की बात की तायीद तमाम पॉलिटिकल आपका मौलाना फजल रहमान ने की, असफंदियार वली खान ने की, आफ्ताब शेरपाव ने की, अख्तर मेंगल ने की, जितनी भी इस किस्म की लीडरशिप है जो हकीकी मानों में इस मुल्क के अवाम की लीडरशिप आप उसे समझते होंगे, उसने जनाब महमूद खान अचकजई की मौकफ की तायीद की। हमें जो है ना अवाम की आंखों में धूल झोंकने के बजाय हमें सही तौर पर टारगेट करना चाहिए। दहशतगर्दों के खिलाफ
اور اگر ہم نے آج دیکھو آج کوئٹہ جل رہا ہے, آج آپ یقین کریں میں نے خود مگر یہ میں فاتحہ خوانی پہ گیا, سب کو اکٹھا ہونا چاہیے. کیا میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کے بھی ساتھ ہونا چاہیے. دیکھو بغیر اداروں کے ہر ملک کے ادارے, دیکھو تمام ملک کے ادارے جتنے بھی ہوتے ہیں سیکورٹی ادارے, وہ حکومتوں کے عوام کے آنکھ اور کان ہوتے ہیں, اس کے ذریعے ہم دہشت گرد تک پہنچ سکتے ہیں. سر ایک بریک لینی ہے, میں چاہوں گا بریک کے بعد ہم یہ بھی بات کریں کہ ایک تو یہ کہ کیا اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے اس واقعے کے بعد, اور پھر دوسرا یہ کہ کیا یہ جو شہر ہے یہ کیا دہشت گردی کے لیے تیار ہے یا نہیں ہے, یہاں پر جو سہولیات ہیں وہ کافی ہیں یا نہیں, اس پر ہم بات کریں گے. ہماری گفتگو جاری ہے کوئٹہ پریس کلب سے, ہمارا ایک خصوصی پروگرام میں واپس آتے ہیں اس بریک. عام سوال ہے آپ کی, کیونکہ کنسٹیچوئنسی بھی ہے, آپ اس شہر کے نمائندے بھی ہیں, یہ کیا وجہ ہے کیوں انفراسٹرکچر ہم ڈیولپ نہیں کر پائے؟ اور کیونکہ آپ حلیف بھی ہیں, ظاہری بات ہے, جو ثناء اللہ زہری صاحب کی گورنمنٹ ہے آپ ان کے ساتھ شامل ہیں, کیوں انویسٹمنٹ یہاں پر نہیں کی جا رہی اس طرح سے جس طرح سے ہونی چاہیے؟ ایسا ہے کہ جب یہ واقعہ ہوا تو یقیناً وہاں پر خاص کیجویلٹی کے ساتھ ہی ہوا ہے, اور شاید وہاں پہ ڈاکٹرز اس دھماکے کی وجہ سے وہ بھی متاثر ہوئے, اور کیجویلٹی میں وہ سہولیات نہ رہی, کیجویلٹی بھی خاصا متاثر ہوا. تو وکلاء نے وہاں, حکومت نے جب وہاں پہ ہمارے وزراء پہنچے ہیں, جو ہمارے ممبران پہنچے, حکومتی ٹیم پہنچی ہے, تو یقیناً اس سے پہلے ان کو وہاں پر سی ایم ایچ شفٹ کیا گیا. یہاں یہ ہے کہ ایک تو سیکورٹی کا پرابلم تھا کہ یہ شہر کے وسط میں ہے, دھماکہ ہوا ہے, خودکش ہوا ہے, اتنے لوگ 70 سے ابو لوگ شہید ہوئے, 100 سے زائد زخمی ہوئے تھے, تو ان کو وہاں سیکورٹی کی وجہ سے شفٹ کیا گیا. تو آپ کا یہ کہنا ہے کہ شروع میں کچھ ریسپانس تھا مگر کمی تھی, مگر بعد میں ٹھیک ہو گیا, یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ سول ہاسپٹل سے تو تمام جتنے بھی زخمی تھے ان کو وہاں شفٹ کیا گیا, وہاں سے پھر باقی جو تھے وہاں کراچی شفٹ کیا گیا ہے. میں نصر اللہ صاحب, سیاسی جو پہلو ہے اس لڑائی کا وہ بڑا عام ہے. آپ کیونکہ میں بار بار آپ کی طرف اسی لیے آتا ہوں کہ آپ کی جماعت جو ہے وہ حلیف ہے, سیاسی طور پر کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں دہشت گردی کے خلاف جب ہم جنگ کی بات کرتے ہیں, اور خاص طور پر کوئٹہ یہاں پر صورتحال بڑی پیچیدہ ہے, کہیں مذہب کے نام پر ہے, کہیں قومیت کے نام پر, مختلف حوالوں سے, میں اب اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, مگر بڑی پیچیدہ صورتحال ہے. دیکھو ہمارے دوستوں نے بات کی, بہتر بات کی, اچھی باتیں کی انتظامی معاملات میں, لیکن یہ بڑھ کر انتظامی یہ ایک ایسا مسئلہ ہے تمام ملک کے لیے خطے کے. ہمارا خطہ دہشت گردی کا شکار ہے. کیوں شکار ہے؟ ہمارے ملک کے فوجی آمریت کے دور کے وہ پالیسیاں جو ہم نے جنرل ضیاء کے دور سے شروع کی, آج ہم بھگت رہے ہیں. ہم نے دیکھو, ہم نے اس مائنڈ سیٹ کو ختم کرنا ہے جو مائنڈ سیٹ دہشت گردوں کو بنا رہا ہے. بظاہر تو بڑا, دیکھو بظاہر تو آگے نکلے نا, آپ کی بھی گورنمنٹ کو چاہیے کہ تھوڑا اس سے آگے نکلے, آگے کی سوچیں کہ اس کو ختم اگر کرنا ہے. دیکھو ابھی اگر اس کا مقابلہ ہم نے کرنا ہے تو کس طرح سے کرنا ہے؟ دیکھو مقابلہ یہ ہے کہ جب پبلک اسکول پشاور کا میں آپ لوگ ہیں نا, تو آپ نے اقدامات, دیکھو پشاور پبلک اسکول کا واقعہ ہوا, اس کے بعد آل پارٹیز کانفرنس ہوا, اس آل پارٹیز کانفرنس میں نیشنل ایکشن پلان بنایا, پھر ادارے بنائے گئے اور ایپیکس کمیٹیاں بنائی گئی. دیکھو جو پولیٹیکل لیڈرشپ نے ایک لائن دے دیا, اب اس لائن پہ عمل درآمد من اس کے روح کے مطابق کرنا یہ ہمارے اداروں کی ذمہ داری ہے. دیکھیں میں نصر اللہ صاحب, سب سے زیادہ جو نیشنل ایکشن پلان اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو اس کے اندر سب سے زیادہ تو صوبوں کی ذمہ داریاں ہیں, وفاق کی, صوبوں کی. دیکھو عمل درآمد یقینی انہوں نے بنایا ہے. دیکھو عمل درآمد, دیکھو میں نے پہلے یہ بات کی کہ اس نیشنل ایکشن پلان پہ عمل درآمد وفاق, تمام صوبے, تمام سیکورٹی ادارے نے مل کر کرنا ہوگا. ہمیں یہ بات نہیں چھپانی چاہیے کہ ہم ان دہشت گردوں کو ہم سے سائڈ دے دیں. دہشت گرد ہے, اس کے خلاف فوری طور پر جو اقدامات اٹھانے چاہیے, جس طرح 2 دن سے پرائم منسٹر نے میٹنگ بھی کی, آپ کو پتا ہے. دیکھو میٹنگ کی ضرورت بھی اس لیے پیش آئی کہ اس نیشنل ایکشن پلان پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. اللہ صاحب یہ بڑا ضروری ہے جو انہوں نے پوائنٹ مینشن کیا
क्योंकि हमने देखा पेशावर में भी इस तरह के हालात थे और वहाँ पर जो है वो लेडी रीडिंग अस्पताल पे काफी काम हुआ, तो यहाँ पर भी इस चीज की जरूरत। यकीनन जिस तरह ये 8 अगस्त का वाकया हुआ, इससे यकीनन हमने बहुत कुछ सीखा। इतना दर्दनाक वाकया, इसके तमाम पहलू से, जब ये धमाका हुआ वहाँ हॉस्पिटल में क्या पोजीशन थी, डॉक्टर्स कहाँ थे, क्या क्या सूरत हाल थी, यकीनन डिपार्टमेंट, महकमा सेहत, उसका मिनिस्टर, तमाम हुकूमत इसको संजीदगी से लेंगे, इनके तमाम महरिकात, ताकि हादसात हो जाते हैं लेकिन बाद में हादसात के बाद उसके कम अज कम जो है वो नुकसानात हो जाए, कम अज कम। साहब राहत खान बुलेदी हमारे साथ मौजूद थे और नसरुल्लाह ज़ेरे साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया।